सर बाहर कॉलेज यूनिफॉर्म में एक लड़की आई है। इसे सड़क से छोटी बीबी की रशियन किट मिली है। मुलाजिम की इतला पर काशान मलिक ने सुख का सांस लिया। इसकी जिद्दी लाडली बहन अपनी बिल्ली की वजह से कमरे में बंद थी। लाउंज में दाखिल होते काशान ने एक लम्हे में यमुना की गुर्बत का अंदाजा लगा लिया। बोले, लड़की, क्या इनाम चाहिए? सर, मुझे आपकी सिफारिश चाहिए। मेरा मतलब कि आपकी एक फोन कॉल से मेरा काम हो जाएगा। बात करते करते यमुना की आवाज भर आई। मेरे भाई को पुलिस उठाकर ले गई है। इसका कोई कसूर नहीं था। एक आवारा अमीर ज़ादे की जिद की वजह से ये सब हुआ। तुम्हें कैसे पता वो आवारा भी था? काशान इसे दिलचस्पी से देखते बोला, वो जी, इसकी बहन भी आवारा थी मेरे भाई के साथ। जस्ट शट अप। बिरयानी दम पर लगाकर वो पलटी। रायता इसने पहले ही तैयार करके रखा था। दिल फरेब सी खुशबू ने पूरे किचन को घेर लिया। एक नरम सी मुस्कुराहट के साथ वॉश बेसिन पर आकर इसने हाथ धोए और खुश करके जाहिद के कमरे में चली गई। हैरत की बात थी कि 1 घंटा हो चुका था इसके भाई को ऑफिस से आए हुए और मुसलसल अपने कमरे में बंद था। इससे पहले कि इसकी खैरियत दरियाफ्त करने के लिए वो इसके कमरे तक जाती, बाहर लकड़ी का दरवाजा बड़े जोरदार तरीके से धड़धड़ाया गया और सहन में खड़ी हुई लड़की ने पलटकर हैरत से दरवाजे को देखा। वो इस इलाके के इमाम मस्जिद के बच्चे थे और पूरे इलाके में इनकी अच्छी खासी इज्जत थी। ऐसा कैसे हो सकता है कि आने वाले इतनी बदतमीजी से दरवाजा खटखटाता और इससे पहले कि वो दरवाजे की जानिब जाती, दरवाजा जोरदार तरीके से खोलने की कोशिश की गई और बाहर से अजीब सी आवाजें आने लगी। वो कुछ भी समझ नहीं पा रही थी जब जाहिद कमरे से बाहर निकला और इससे फौरन कमरे में जाने के लिए कहा। ये कौन लोग हैं भाई? जाहिद की जानिब जल्दी से बढ़ते हुए इसने हैरान और परेशान होकर सवाल किया और जब जाहिद इसे तसल्ली अमेज नजरों से देखते हुए दरवाजे की जानिब बढ़ गया, वो जल्दी से अपना दुपट्टा दुरुस्त करती कमरे में दाखिल होने लगी। जाहिद के दरवाजा खोलने पर एक अजनबी शख्स अंदर दाखिल हुआ। इनके रिश्तेदारों में तो क्या, पूरे इलाके में ऐसा कोई भी शख्स नहीं पाया जाता। इसके चेहरे पर अजीब सा गुस्सा और मगरूरी छाई हुई थी। वो दरवाजे की ओट में खड़ी रह गई। इस शख्स ने आगे बढ़ते हुए जाहिद का गिरबान पकड़ लिया। वो चीख चीख कर इस पर इल्जाम लगा रहा था, तुम्हारी इतनी हिम्मत, मेरे टुकड़ों पर पलने वाले नमक हराम, तुम मेरी बहन को गंदी नजर से देखो, इसे खौफजदा करने की कोशिश करो। तुम गिरबान से पकड़कर जाहिद को झंझोड़ते हुए वो हर हद पार करता जा रहा था, जबकि कांपते हुए वजूद को समेटकर वो साकित खड़ी रह गई। इसका भाई कभी भी ऐसा नहीं कर सकता था। जाहिद उम्र में से 5 साल बड़ा था, लेकिन वो आंखें बंद करके अपने भाई पर यकीन कर सकती थी। हंगामा बढ़ता जा रहा था। इर्द गिर्द से लोग इकट्ठे होने लगे। जाहिद अपनी सफाइयां पेश कर रहा था और वह दरवाजे की ओट में छुपी रह गई। अगर इस वक्त वो तमाम मर्दों के सामने बाहर जाती तो जाहिद के लिए मुश्किलात खड़ी कर सकती थी और बाद में इसे जाहिद की तरफ से इसे गुस्से का भी सामना करना पड़ सकता था। लेकिन इसके चेहरे की उड़ी हुई रंगत बता रही थी कि वो अपने भाई को कभी भी इतनी मुश्किल में घिरा हुआ नहीं देख सकती। न जाने वो शख्स कौन था। इसके भाई को घसीट कर गली तक लेकर गया। वो सहन में दौड़ती चली आई, लेकिन जब वो गली तक गई, इसने बड़ी गाड़ी को गली में मुड़ते हुए देखा था और इसके भाई को पुलिस पकड़कर ले जाने के लिए तैयार खड़ी थी। छोड़ दे भाई को जाहिद भाई। जल्दी से आगे बढ़ते हुए वो अपने भाई के सीने से जा लगी, जबकि जाहिद के चेहरे पर बेचारगी और शर्मिंदगी फैली हुई थी। भरे इलाके में इनकी इज्जत खराब हो गई। लोग हैरान और परेशान इन्हें देख रहे थे। कोई भी यकीन नहीं कर सकता था कि जाहिद जैसा शरीफ शख्स इतना बड़ा कदम उठा सकता है। यमुना, तुम घर जाओ। अपनी बहन को सीने में छुपाते हुए इसने इन जालिम लोगों से दूर रखना चाहा, लेकिन यमुना दुपट्टे में सिमटी घर आए जा रही थी। इसकी आंखों से आंसू टूट टूट कर गिर रहे थे। अपने भाई को तकलीफ में कैसे देख सकती थी, जबकि जाहिद ने इसका चेहरा दोनों हाथों में थाम लिया। तुम घर जाओगी और घर में रुको, मैं आ जाऊंगा। तुम्हारे भाई ने कुछ भी नहीं किया। वो नहीं जानती थी वो कोई झूठी तसल्ली थी या दिलासा था, लेकिन इस रोज पूरे इलाके के सामने पुलिस इसके भाई को गिरफ्तार करके ले गई और गिरफ्तार करवाने वाला शख्स कोई और नहीं बल्कि काशान मलिक था।
मलिक ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री का इकलौता वारिस, जिसकी बहन के एक इल्जाम ने पूरी कहानी का पांसा पलट दिया, और जाहिद वकारुद्दीन का खूबरू और शरीफ बेटा इसकी लपेट में आ गया। हकीकत क्या थी ये कोई नहीं जानता था सिवाय खुदाए बुजुर्ग की जात के, लेकिन वो रात इसने जिस तरह गुजारी वो जानती थी। इसकी माँ की कजन, जिसे वो खाला कहा करती थी, इस रात इसे अपने घर लेकर गई, लेकिन भाई के अलावा कहीं भी सुकून नहीं था। यूं लग रहा था जैसे पूरी दुनिया में वो लावारिस रह गई है। माँ बाप की बात भरी दुनिया में इसके पास एक आखिरी सहारा इसका भाई था। पूरी रात गुजर गई लेकिन इसका भाई वापस नहीं आया। वो जानती थी कि जिन लोगों ने इसे गिरफ्तार करवाया वो कोई आम नहीं है। वो बार बार सर कह रहा था तो यकीनन वो इसका सर ही होगा। फजर की नमाज राहीला खाला के घर अदा करने के बाद वो अपने घर वापस आ गई। सबसे पहले अपने भाई के कमरे में पड़े हुए तमाम कार्ड और कागजात को इसने कंगाल मारा। कुछ औरतें अफसोस के लिए इसके पास आने लगीं, कुछ बस तमाशबीन के तौर पर, और कुछ औरतों को सिर्फ छानबीन की आदत थी, लेकिन इनके सवाल इसके दिल में जख्म कर रहे थे। अपने भाई के साथ साथ वो भी तड़प रही थी, लेकिन इसके पास कोई रास्ता नहीं था। तमाम कागजात छान मारने के बाद आखिर इसे अपने भाई के ऑफिस का एड्रेस मिल गया, और तकरीबन दोपहर के करीब शॉल को कंधों पर रखकर वो खुदा का नाम लेकर घर से बाहर निकल आई। सफेद रंगत में सुर्खियां खिली हुई थीं। अपनी बड़ी बड़ी आंखों को रो रो कर इसने सुर्ख कर लिया, लेकिन अंदर की वहशत किसी सूरत भी कम नहीं हो रही थी। तकरीबन 1 घंटे की मुसाफत के बाद रिक्शे वाले ने रिक्शा मतलूबा जगह पर उतार दिया, और जिंदगी में पहली बार अपने भाई की हिफाजत के बगैर वो घर से बाहर आई थी। डरना तो बनता था। शॉल को मुट्ठी में लिए वो सिर्फ अपने भाई की जिंदगी की उम्मीद लेकर इस शानदार बिल्डिंग के सामने उतरी। मलिक ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री लिखे हुए बोर्ड पर एक नजर डालने के बाद इसने गहरी सांस भरते हुए अंदर की जानिब कदम बढ़ाने चाहे। इसे बॉस के कदमों में बैठ जाना पड़ता, लेकिन हर सूरत वो अपने भाई की जिंदगी की भीख मांगना चाहती थी, इस शख्स से जो इनके लिए मगरूरी का खुदा बन बैठा। लेकिन शायद ये आजमाइश इतनी तवील थी कि अभी इसका इख्तिताम लिखा हुआ ही नहीं था। गार्ड ने इसे दरवाजे में रोक लिया। मुझे सर से मिलना है, प्लीज मुझे अंदर जाने दें, मेरा अंदर जाना बहुत जरूरी है। अपनी मुलायम सी आवाज में इल्तिजा करते हुए वो अंदर जाने की भीख मांग रही थी, और गार्ड बजट खड़ा था। आप अपना तारुफ करवाएं, सर को आपके बारे में बता दिया जाएगा। इस तरह मैं आपको अंदर नहीं जाने दे सकता। और इस खरांड से मर्द की तेज आवाज सुनकर वो सहम कर दूर हो गई। बड़ी बड़ी आंखें एक बार फिर भीग उठी। ऐसा कैसे हो सकता था कि वो यहां से नामुराद चली जाए। इसके लिए गार्ड के सामने हाथ जोड़ दिए। खुदा का वास्ता मुझे अपनी बेटी समझकर अंदर जाने दे, मैं बहुत तकलीफ में हूं। वो जानबूझकर यहाँ अपने भाई का जिक्र नहीं कर रही थी। जानती थी कि अगर इसने गलती से भी जाहिद का नाम ले लिया तो हो सकता है वो दोहरी मुसीबत में फंस जाती। जाओ बीबी, अगर भीख मांगनी है तो सड़कों पर जाकर मांगो, ऐसे किसी भी अरे गहरे से नहीं मिल रहे थे। इस रोज शिद्दत से इसे अपनी औकात और गरीबी का अंदाजा हुआ। पहली बार इसे इस बात से नफरत हो रही थी कि खुदा ने ऐसे लोगों के मोहताज बनाया। वो कितनी देर मेहनत करती रही, लेकिन गार्ड ने इसे अंदर नहीं जाने दिया, और बाहर आकर एक चबूतरे पर बैठे हुए इसने घुटने पर सर रख लिया। इसका दिल चाह रहा था कि वो धारे मार मार कर रोना शुरू कर दे, यहीं से चीख चीख कर इस शख्स को पुकार कर कहे कि दुनिया में इसका वाहिद सहारा इसका भाई है और इसका सहारा ना छीने। इसने सब कुछ खो दिया, अब एक आखिरी इस शख्स को खोने का वो तस्वुर भी नहीं कर सकती। लेकिन ये बस इसकी खाम ख्याली थी। बड़ी बिल्डिंग में बंद कमरों में बैठने वाले लोगों के दिल पत्थरों के हुआ करते हैं। अगर वो चीख भी पड़ती तो शायद इसकी चीख गले में दब जाती, लेकिन इसकी आवाज इन संगे मरमर की दीवारों से टकरा कर ठाठ से बैठे हुए काशान मलिक के कानों तक नहीं पहुंच सकती थी। आधे घंटे से 1 घंटा और फिर 1 से 2 घंटे गुजर गए। वो इस तरह बैठी रही। गार्ड ने से कितनी बार जाने के लिए कहा, लेकिन वो नहीं गई, और बिलाखिर तंग आकर गार्ड न्यूज के पास आकर बैठ हाथ जोड़ दिए। मेरी नौकरी का मसला है, मेरा बेटा, खुदा का वास्ता तुम्हें जाओ यहां से।
वो इसे इल्तिजा कर रहा था और इसने पहली बार अपनी जैसी बेबसी किसी और की आंखों में महसूस की। मैं काशान मलिक से मिलना चाहती हूँ, खुदा के लिए मुझे एक बार मिलने दें। आप यकीन करें मैं बहुत मुसीबत में हूँ। लेकिन इसकी बेबसी से ज्यादा शायद मुकाबिल को अपनी नौकरी की फिक्र थी। ये रख लो, ये साहब की रिहाइश का है, इस एड्रेस पर इनके घर चली जाना, वो तुमसे मुलाकात कर लेंगे, लेकिन यहां से चली जाओ। अगर मुझे खुद से बड़ा समझती हो। वो शख्स इसके हाथ सामने कार्ड बढ़ाए बड़ी उम्मीद से इसे देख रहा था और कांपते हाथों से कार्ड थाम कर वो मशगूल निगाहों से इसे देखते हुए उठ खड़ी हुई। खुदा हाफिज। इसके लबों ने बेआवाज हरकत की और वो पलट कर सड़क की जानिब चल पड़ी, जबकि गार्ड ने सुख की सांस खारिज करते हुए एक बार फिर अपनी सीट संभाल ली। कभी कभी हम मजबूर होते हैं, लेकिन मुकाबिल हमसे भी ज्यादा मजबूर होता है, और यहाँ वो दोनों ही एक दूसरे से ज्यादा मजबूर थे। वो नामुराद होकर इस कार्ड को थामे वो वापस लौट आए। अब इसे कल का इंतजार था, यानी इसका भाई ये दूसरी रात भी जेल में काटने वाला था। टैक्सी शानदार सड़कों पर रवां दवां थी। एक रात फिर कांटों पर गुजार कर अगले दिन भी जब इसे लगा कि ऑफिस का टाइम खत्म हो चुका है, वो घर से निकल पड़ी। कल की तरह आज भी बड़ी उम्मीद लेकर जा रही थी। इसे हर सूरत इस एड्रेस पर पहुंचकर मलिक काशान से मुलाकात करनी थी। गुलाबी लबों को एक दूसरे में पेवस किए वो हरगिज नहीं जान चाहती थी कि वो कौन सी मुसीबत सर लेकर इस शख्स के सामने जा रही है, जो इसकी पूरी जिंदगी को बदल देने की हैसियत रखता है। लम्हे भर में इसके कमरे में गहरी खामोशी छाई हुई थी। वो सोफे पर बैठा था, हमेशा की तरह फॉर्मल ड्रेस, चमकती हुई आंखें, शानदार शख्सियत, चेहरे पर छाई हुई संजीदगी और मगरूरी, सलीके से बनाए हुए बाल और इसके वजूद से उठती हुई खुशबू ने कमरे की हर चीज को गोया अपनी लपेट में ले रखा था। लबों को एक दूसरे में पेवस करते हुए इसकी उंगलियां बड़ी तेजी से लैपटॉप की स्क्रीन पर गर्दिश कर रही थी। काफी देर के बाद अपना काम मुकम्मल करके इसने सोफे की पुश से टेक लगा ली। अपनी आंखों को बंद करते छनाके से नूरुलैन का चेहरा इसकी आंखों के सामने लहराया और इसने पट से अपनी आंखों को खोल दिया। काफी देर पहले मुलाजमा आकर बताकर गई थी कि पिछले 24 घंटों में नूरुलैन ने एक निवाला भी अपने हलक से नहीं उतारा। वो 20 साल जिद्दी लड़की आज भी इसके लिए एक छोटी सी बच्ची थी, जो इसकी सांसों को अटका सकती थी। इसकी रेशन किट, जो कि इसके भैया की जानिब से गिफ्ट थी और हर वक्त इसके गिर्द मंडलाती रहती। इसका खो जाना ऐसा सदमा था जिसे वो 24 घंटों से भुला नहीं पा रही थी। जब तक वो रेशन किट इसके सामने नहीं होती, इसे हरगिज भी खाना नहीं खाना था। हालांकि काशान ने इसके बजाय अपना न जाने कितनी हसीन से हसीन बिल्लियों की पेशकश की, लेकिन इसकी जानिब से हर पेशकश मुस्कर्द हो गई। खुद को थोड़ा सा सेट करते हुए वो कमरे से बाहर निकल आया। वो नूर को अपने हाथों से खाना खिलाने का इरादा रखता था। इसके पास बेशबहा दौलत थी, ऐसी हजारों कैट्स वो अपनी बहन को गिफ्ट कर सकता था, लेकिन इसके चेहरे पर छाई हुई उदासी नहीं देख सकता था। सीढ़ियां उतरते हुए वो जूं ही नीचे आया, इसने गुलजमान के साथ एक छोटी सी लड़की को दाखिली दरवाजे से अंदर आते देखा, जिसके हाथ में वही रशियन बिल्ली थी जिसकी वजह से इसकी बहन पिछले 24 घंटों से खाना नहीं खा रही थी। कुछ देर वो बेयकीन होकर इसे देखता रहा और लपकते हुए फिर आगे बढ़कर वो कैट इस लड़की के हाथ से ले ली, जो कि हैरानो परेशान इस शख्स का चेहरा देख रही थी। ओह माय गॉड, फाइनली ये मिल गई। जमन जाओ और नूर को बुलाकर लेकर आओ। इस लड़की को मुकम्मल नजरअंदाज किए बड़ी मोहब्बत से इस कैट को देखकर वो गुलजमन को हुक्म दे रहा था, जो जी कहकर सर झुकाती भागती नूर के कमरे की जानिब बढ़ गई, जबकि वो अभी तक इस बिल्ली के नरम मुलायम बालों में उंगलियां फेरकर इसे देखे जा रहा था। जबकि वो लड़की चंद कदमों के फासले पर अपनी शॉल को दुरुस्त किए हैरानो परेशान इस शख्स को देख रही थी, जो इतना पुरसकून था। पिछले 2 दिनों से इसकी सांस अटकी हुई थी। इसका भाई जेल में पड़ा था, इस पर इतना संगीन इल्जाम लगाए गए और ये लोग किस मुसीबत में धकेल कर खुद इतने सुकून से एक बिल्ली के खो जाने का मातम मना रहे थे। अमीर लोग और इनके चोंचले। कुछ देर के बाद वो चीखती चिल्लाती लड़की दौड़कर बाहर आई और आते अपने भाई के साथ साथ इस बिल्ली से लिपट गई। थैंक यू सो मच भाई, आप नहीं जानते मैं इसके बगैर कितनी सैड थी।
इस 20 साल लड़की ने अपने फूले फूले रुखसारों को दबाकर अपने दोनों लबों को बाहर निकाला और या फिर अपनी एड़ियां उठाते हुए अपने भाई के रुखसारों को चूमकर इस बिल्ली को प्यार करते अपने कमरे की जानिब बढ़ गई, जबकि आने वाली लड़की को इसने भी मुकम्मल नजरअंदाज कर दिया था, जिसकी तवज्जो पहले इनके घर की जानिब थी, मलिक आशान की जानिब। अब इसकी तवज्जो इस लड़की की जानिब मबजूल हो गई जो लड़की इस शख्स को लिपट कर भाई भाई कहती जा रही थी। यानी यही वो नाजुक सी दोशीजा थी जिसने इसके भाई पर इल्जाम लगाया। इसके कमरे के बाद दरवाजे को देखते हुए वो सोच रही थी। झपका शान ने गुलजमन की जानिब देखकर पूछ ही लिया, गुलजमन कहाँ से मिली ये कैट और ये लड़की कौन है? इसकी संजीदा आवाज पर यमुना ने पलटकर अपनी बड़ी बड़ी आंखों से इसे देखा और फिर उंगलियां चटखाते हुए गर्दन झुका ली, जबकि गुलजमन अब इसका तारुफ करवा रही थी जितना वो जानती थी। पता नहीं साहब, ये जब मैं घर में दाखिल हुई तो इनके हाथ में छोटी बीबी की कैट थी, इसलिए सिप्तैन इसे अंदर ले आया। एक नजर इस लड़की के चेहरे पर डालते हुए गुलजमन को जितना मालूम था इसने बता दिया और वो शख्स नरम सी मुस्कुराहट से इस लड़की को देखता बड़ी बारीक बीनी से इसका जायजा लेने लगा। 22 साला में नाजुक सी लड़की जिसका मुलायम चेहरा मक्खन की तरह शफाफ था, सर जगमगाते हुए आरिस, बड़ी बड़ी आंखें, चेहरे के अतराफ में गिरती हुई लटें और आंखों में फैली हुई अफसुर्दगी जो इससे और हसीन बना रही थी। कहां से मिली तुम्हें ये कैट? क्या तुम यही देने आई थी? इस लड़की की जाहिरी शक्ल सूरत को देखते हुए इसे महसूस हो गया कि वो बहुत छोटे घर की लड़की है जो शायद इनाम के लालच में यहां तक चली आई। वो बाहर सड़क पर ये झाड़ियों के दरमियान फंसी हुई थी, सो मैंने निकाल ली। इस कैट को यहाँ लाते हुए अंदाजा नहीं था कि ये बिल्ली बड़ी वजह बन जाएगी इसकी मलिक आशान से मुलाकात के लिए। हालांकि जब इसने इस आजादी दिलवाकर अपने हाथों में भरा तो इसे सोच लिया वो इस बिल्ली को घर लेकर जाएगी, लेकिन यहाँ इसके मालिक ही बदल गए, सो वो खाली हाथ खड़ी काशान मलिक को देखती खड़ी रह गई। बहुत शुक्रिया, तुमने बहुत अच्छा काम किया। बताओ इसके बदले में तुम्हें क्या चाहिए? वो पेंट्स की पॉकेट में हाथ डालकर बड़ी जाज़बियत से इसका चेहरा देख रहा था जो सफेद दुपट्टे के हाले में जगमगा रही थी। मेकअप से शफाफ मासूम सा चेहरा, भरे से रुखसार जिनकी सुर्ख और सफेद रंगत ने मुकाबिल को अपनी जानिब खींच लिया। इससे पहले कि वो अपनी मखमली लबों से कुछ कहती, मुकाबिल कदम उठाते हुए इसकी जानिब बढ़ा और सीने पर बाजू लपेट कर इसके सामने खड़ा हो गया। 10,000, 20,000 या 50,000, मेरे ख्याल में इतनी रकम तुम्हारे लिए काफी होगी। सर से पैर तक इसे देखने के बाद वो दिलकशी से मुस्कुराया और सामने खड़ी हुई छोटी सी लड़की की रंगत लम्हे भर में सुर्ख हो गई। मैं यहाँ आपसे कोई रकम वसूल करने नहीं आई मलिक साहब। वो बोली तो इसका लहजा मुलायम था, लेकिन इतना नहीं जितना इसकी शक्ल। महक मलिक आशान के चेहरे पर हैरत और इसके बाद दिलचस्पी उभरी। अपने लबों को गोल करते वो आंखें मटकाकर इससे देखता रह गया। अभी तक इसे अंदाजा नहीं था कि सामने खड़ी हुई लड़की कौन है, लेकिन जिस तरह वो इसकी आंखों में घूर कर देख रही थी इसके लिए दिलचस्पी थी, वरना आज तक हजारों लड़कियां इसे बस टिक की तरह बांध कर देखती या फिर इसकी दौलत की वजह से इसके गिर्द मंडलाने का फरीजा सर अंजाम देती हैं, लेकिन ये लड़की कुछ मुनफरिद थी। आप शायद मुझे बेकारन समझ रहे हैं, मैं यहाँ आपसे कोई रकम वसूल करने नहीं आई। वो बोली तो एक बार फिर लहजा सख्त था और काशान चौंक कर इसे देखता रह गया। आपने शायद मुझे पहचाना नहीं है, मैं जाहिर वकार की बहन हूँ और आपके सामने इसलिए मौजूद हूँ कि आप एक बेबुनियाद इल्जाम जो मेरे भाई के माथे पर लगाकर आपने इसे पुलिस के हवाले कर दिया है, इससे खत्म करके मेरे भाई को आजाद करवाएं। और काशान के चेहरे की दिलचस्पी हैरत में बदली और इसके बाद संजीदा तासुरात। जाहिद वकार, तुम इसकी बहन हो? अब वो सवाल कर रहा था और यमुना ने लड़ती हुई पलकों से अपना सर हाँ में हिलाया। वो जाहिद वकार की बहन थी और यहाँ अपने भाई की आजादी के लिए आई थी। देखें, आपको गलत फहमी हुई है, मेरे भाई कभी भी ऐसा नहीं कर सकते। आप शायद जानते नहीं कि वो कितने शरीफ इंसान है। अपने भाई का तस्करा करते हुए एक बार फिर इसकी आंखें भीग रही थी और काशान ने दांत पीस कर इसके करीब आते हुए गुर्रा कर इसे देखा। यानी तुम्हें लग रहा है कि मेरी बहन झूठ बोल रही है? मेरी नूर झूठ नहीं बोलती। तुम्हारा भाई एक हैवान और दरिंदा है जो इसे हरेस करना चाहता था, वो कह गया, लेकिन इस वक्त इसकी आंखों की सुर्खी बताती जा रही थी और यमुना ने भी इसी के अंदाज में सर उठाकर इससे देखा। और मैं भी कसम उठाकर कह सकती हूँ कि मेरा भाई कभी भी ऐसा नहीं कर सकता। वो यहाँ डरने के लिए नहीं आई थी, इसे मालूम था अगर डर जाती तो मार दी जाती। ठीक है, अगर तुम ये चाहती हो तो तुम अपने भाई को कैद से आजाद करवा लोगी।
تو پھر ٹھیک ہے، اس کے بدلے تمہیں وہ کرنا ہوگا جو میں چاہوں گا۔ اپنی چمکتی ہوئی آنکھوں سے وہ اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا جس کے ذریعے زاہد وقار سے بدلہ لینا بہت آسان تھا۔ قید سے بھی زیادہ تکلیف وہ یا اس کی بہن کو چھین کر دے سکتا تھا۔ کیا مطلب؟ بہت اچھی طرح جانتی ہوں میں آپ جیسے امیر زادوں کو۔ اس نے اپنے ہاتھ کی مخروطی انگلی اس کی جانب بڑھائی اور زاہد نے اس کی انگلی کو تھام کر اس کا ہاتھ پشت سے ٹھکا دیا تھا۔ خبردار، آج تک ملک کاشان کے سامنے کسی نے انگلی اٹھانے کی ہمت نہیں کی۔ وہ اس وقت دونوں ایک دوسرے کے آمنے سامنے کھڑے تھے، اتنے قریب کہ دونوں کی گرم سانسیں ایک دوسرے کے چہرے کو جھلسا رہی تھیں۔ دونوں غصے اور نفرت سے ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے اور کاشان کی اتنی قربت پر وہ کانپتے ہوئے اپنا وجود اس سے الگ کر گئے۔ اگر آپ نے میرے بھائی کی جانب انگلی اٹھائی تو میں بہت برا پیش آؤں گی، یاد رکھیے گا۔ اپنے روندے ہوئے لہجے میں بات کرتے ہوئے وہ اسے دھمکی دے رہے تھے، سراسر دھمکی۔ جب تک آپ میرے بھائی کو آزاد کروانے کی بات نہیں کریں گے میں یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ پولیس، میڈیا، کسی کو بھی بلانا پڑا میں بلاؤں گی، لیکن میں یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ پاؤں پٹک کر اس کے قریب سے گزرتے ہوئے وہ صوفے پر بیٹھ گئی اور ایک بار پھر وہ دلچسپی سے اس کے پھولے ہوئے چہرے کو دیکھتا رہ گیا۔ یہ تو میرے لیے اور اچھی بات ہے کہ تم یہاں سے نہ جاؤ۔ تمہارے بھائی کو بھی وہ تکلیف ہونی چاہیے جو مجھے ہو رہی ہے۔ میری بہن پر گندی نظر ڈال کر اس نے جو اذیت مجھے دی ہے میں اسے سود سمیت لوٹا سکتا ہوں۔ آنکھ دبا کر ذرا اس پر جھکتے ہوئے اس کی سانسوں کو اٹکا گیا اور اچھڑ کر دور ہوتی وہ اپنے بیگ میں پڑا ہوا چھوٹا سا تیز دھار آلہ نکالتی کاشان کی جانب بڑھا گئی۔ خبردار، میں آپ کو کاٹ کر کتوں کے سامنے پھینک دوں گی۔ پہلی بار کاشان ملک کو اس کی ٹکر کی لڑکی ملی تھی، ایک ایسی لڑکی جو آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھ سکتی تھی، ایک ایسی لڑکی اس کے سامنے سینہ ٹھوک کر کھڑی ہو جاتی۔ میں تمہارے بھائی کو آزاد کروا دوں گا، لیکن اس کے بدلے تمہیں اپنا آپ مجھے سونپنا ہوگا۔ وہ جو کچھ کر رہا تھا وہ بھی ہریسمنٹ تھی، لیکن وہ جانتی تھی زاہد وقار بغیر کچھ کہے یا کیے، یہ تو خدا بہتر جانتا تھا، لیکن گرفتار ہو گیا۔ اور ایک یہ شخص تھا، اگر اس کی عزت بھی لوٹ لیتا تو کوئی اس کی جانب انگلی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ مطلب کیا ہے آپ کا؟ اس نے پوچھ لیا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ اتنی بڑی حویلی میں نہ ہی ملازمین نے ان پر توجہ دی اور نہ ہی نور دوبارہ اپنے کمرے سے باہر نکلے۔ اس کے لیے یہ عام سی بات تھی یا پھر وہ عادی ہو چکی تھی اپنے بھائی تیری زندگی میں ہونے والی ہلچل کی مقابل نے اس کا بازو تھام کر اسے کھڑا کیا اور پھر اسے گھسیٹتے ہوئے باہر لے گیا۔ وہ اس کے ساتھ کھینچی چلی جا رہی تھی۔ گاڑی میں سے ڈال کر وہ خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ کر بیٹھا۔ اگر تمہیں شام سے پہلے اپنا بھائی اپنے پاس چاہیے تو چپ چاپ بیٹھی رہو۔ اس کے خوفزدہ ہونے پر چیخنے چلانے کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنا حکم صادر کر کے وہ اسے خاموش کروا گیا اور وہ سر جھکاتے ہوئے ایک بار پھر رو رہی تھی، لیکن اس شخص کے سامنے نہیں۔ اپنے دوپٹے کا پلو اپنے چہرے پر کھینچتے ہوئے وہ اپنے آنسوؤں کو بہنے کی اجازت نہیں رہی تھی، یہ جانے بغیر کے مقابل بڑی باریک بینی سے اس کا جائزہ لے رہا تھا۔ اس روز اسے اپنے فلیٹ پر لے کر آیا۔ عزت کے خوف کی وجہ سے اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا، لیکن اس نے سوچ لیا وہ اپنی جان لے لے گی لیکن اپنی عزت پر حرف نہیں آنے دے گی، اپنے بھائی کو آزاد کروائے گی۔ ویسے اسے اس کے حال پر چھوڑ کر اسے مرتا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ تمہیں مجھ سے نکاح کرنا ہوگا، مجھ سے نکاح کر لو اور اس کے بعد تمہارا بھائی تمہارے پاس، اسے معاف کر دوں گا۔ خدا جانے اس نے کیا سوچ کر فیصلہ کیا، لیکن یہ فیصلہ اتنا جلد باز تھا کہ وہ منہ کھولے سے دیکھتی رہ گئی۔ نکاح آپ سے کیوں؟ اس کے چہرے پر معصومیت بھری حیرت تھی اور آنکھوں میں خوف۔ دیکھو، اگر تم مجھ سے نکاح کرو گی تو یہاں سے جا سکو گی، ورنہ تم ابھی بھی میری دسترس میں ہو۔ وہ اسے مسلسل خوف زدہ کر رہا تھا۔ مجھے ہاتھ بھی لگانے کی کوشش مت کیجیے گا ملک صاحب، اسی چھت سے چھلانگ لگا کر ساری زندگی کے لیے آپ کے منہ پر کالک لگا کر جاؤں گی۔ وہ اندر سے گھبرا رہی تھی، لیکن اپنی گھبراہٹ کو ظاہر کرنا کاشان ملک کے سامنے اس کے لیے بالکل بے فائدہ کام تھا۔ صرف اپنے بھائی کی زندگی اور آزادی کی خاطر اسے خاموشی تیار کرنا پڑی۔ نکاح کر لینے میں کوئی حرج نہیں تھا، وہ بعد میں خلا لے لیتی، لیکن ایک بار اس کا بھائی اس کے پاس آ جاتا وہ دنیا میں بالکل لاوارث تھی۔ چند دور کے رشتہ دار جو باپ کی وفات کے بعد منہ موڑ گئے، اس کا واحد سہارا اس کا بھائی تھا جس سے وہ شدید محبت کرتی تھی، اور اسی محبت کی آڑ میں اس نے وہ قدم اٹھایا جس کے متعلق کسی نے نہیں سوچا ہوگا۔
कुछ ही देर के बाद काशान मलिक ने काजी और गवाहों का इंतजाम कर लिया और वो इसे शॉल में खुद को लपेट कर बैठी, उंगलियों को चटखा रही थी, आंखें रोने के लिए बेताब थीं। दिल धड़क रहा था, आने वाले वक्त इससे खदशों का शिकार कर रहा था। इसके भाई ने कितने ख्वाब देखे थे इसकी शादी के लिए। इसका फर्ज निभाकर कामयाब होने के बाद वो अपनी जिंदगी की शुरुआत करना चाहता था, लेकिन यहाँ अपने भाई की जिंदगी की खातिर वो अपनी जिंदगी दांव पर लगा रही थी। न जाने कब निकाह शुरू हुआ। काजी साहब ने कहा इससे रजामंदी चाहिए। इसने बस गर्दन घुमाकर इस शख्स को देखा जो इसे देख रहा था और फिर इकरार में सर हिलाते हुए हाथ बढ़ाकर निकाह नामे पर दस्तखत कर दिए। अपना सब कुछ इस शख्स के नाम कर दिया जो इस वक्त की नजर में सिर्फ और सिर्फ एक परिंदा था जो मजबूर लड़की को नोच खाने के लिए तैयार हो। निकाह के फौरन बाद आए हुए लोग और काजी फ्लैट से गायब हो गए। अब इसके सामने अकेली थी। जब इसकी कमर में हाथ डाले, इसे अपने करीब करते हुए वो इसके चेहरे पर फूंक मार गया, मेरी जिंदगी में आमद मुबारक हो। बेगम मौजाती तौर पर जिंदगियों को बदलना इसे कहते हैं। इतने अरसे में क्या ऐसे रवैयों को समझना नहीं आया? वो जानती थी कि वो तंज कर रहा है, लेकिन मुझे इस बदली हुई जिंदगी में जरा बराबर भी दिलचस्पी नहीं। सिर्फ अपने भाई के लिए मैंने निकाह किया और शाम से पहले मुझे मेरा भाई मेरे घर चाहिए। इसने फनकारते हुए कह दिया और काशान मलिक ने इसे गर्दन से दबोचकर अपने करीब करते हुए इसके लबों पर लब जमा दिए। दोनों के लब एक दूसरे से टकरा रहे थे। एक जानिब जहां जज्बात, जुनून और जिद थी, वहीं दूसरी जानिब सिर्फ और सिर्फ खौफ अटकी हुई सांसें। इससे पहले कि वो इस शख्स के लम्स पर इसके हाथों ही मर जाती, इसे नरमी से खुद से दूर करता, वो लबों का कोना खींच कर मुस्कुराया और अपना सुर्ख चेहरा छुपाती वो आंसू हलक में उतार गई। आइंदा जुबान चलाने से पहले 1000 बार सोचना, इससे वार्न करता वो पलट कर बाहर निकल गया और वो किसी बुत की तरह खड़ी रह गई। कुछ देर के बाद ड्राइवर ने आकर इसे पैगाम दिया कि साहब का हुक्म है, आपको घर छोड़ दिया जाए, और गहरी सांस खारिज करती वो बाहर निकल आई। कुछ ही देर का खेल था और इसकी हैसियत बदल गई। वो यमुना वकार से यमुना काशान मलिक बन गई। खुदा जाने कब तक। इसके भाई ने नूर पर अगर गलत निगाह डाली तो ये सिर्फ इसका बदला था जो इसे सारी जिंदगी चुकाना था। वो वादा खिलाफी नहीं थी। तकरीबन 2 घंटों के अंदर अंदर जाहिद को आजाद कर दिया गया। सबसे पहले वो अपने घर आया। वो दौड़ कर जाहिद के सीने में जा समाई। भाई आप कैसे हैं? 2 रातें गुजर गईं। इसका रो रो कर बुरा हाल था और जाहिद ने इसका चेहरा इसके माथे पर लब रख दिए। वो सिर्फ एक इल्जाम था, तुम जानते हो ना अपने भाई को। वो अपनी बहन के सामने भी शर्मिंदा था। 5 साल से वो मलिक ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री में बड़े अच्छे ओहदे पर फायज था, लेकिन वो दिन इतना स्याह दिन था कि इस दिन ने इससे सारी रेपुटेशन छीन ली। इस दिन शायद किस्मत इस पर मेहरबान नहीं थी। वो कभी भी इस हंगामे को नहीं भूल सकता था जिसने बर्पा होकर इन दोनों बहन भाई की जिंदगी को तबाह और बर्बाद कर दिया। इसने जाहिर से छुपा लिया अपने और काशान के निकाह के बारे में। वो नई हिम्मत रखती थी अपने भाई को बताने की। इसे यूं लगता था अगर वो बताएगी तो इसका भाई टूट जाएगा, इसका मान टूट जाएगा। कल जो होता वो देख लिया था, लेकिन अगर इस खामोशी थी तो इसे भी खामोश रहना था। जाहिद को वैसे जॉब से निकाल दिया गया था, बल्कि इसकी रेपुटेशन इतनी खराब हुई कि 2-4 कंपनियों में और भी खाक छानने के बाद इसे जॉब नहीं मिली। और बरखुरदार शख्स जिसके हालात दिन ब दिन बिगड़ते चले जा रहे थे। इलाके में पहले जैसी इज्जत नहीं रही। लोग बातें करते, इसके पीठ पीछे सरगोशियां करते, सवाल करते और ये चीज इसे अंदर से तोड़ रही थी। लेकिन शायद वो नहीं जानता था कि अभी बहुत से इम्तिहान बाकी हैं। इस रोज इसका भाई घर पर नहीं था। वो हमसाई जमीला आपा के घर में यासीन पढ़ने गई थी। तकरीबन आधे घंटे के बाद जब वो वापस आई तो दरवाजे को बंद करके अपने कमरे में चली आई। शॉल उतार कर इसने बेड पर रखी थी। जब इसने पलट कर देखा, सोफे पर बैठा हुआ शख्स सिगरेट के कश लगाता बड़ी मोहब्बत से इसका जायजा ले रहा था और वो इतना खौफजदा हुई कि बेख्तियार अपने सीने पर हाथ रखती दीवार के साथ टेक लगाकर बैठ गई। वो कोई जिन था या इंसान जो इस तरह नमूदार हुआ कि इसके लबों से आवाज तक नहीं निकली। आप यहाँ क्या करें? बड़ी मुश्किल के बाद संभल कर इसने कहा और मुकाबले ने लबों में डुबाए हुए धुएं को फजा में तहलील किया। अपनी बीवी से मिलने आया हूँ। अजीब इंसान था। वो इसके सामने हाथ जोड़ती रही। खुदा का वास्ते मेरे भाई घर पर नहीं है, जा यहाँ से। आज वो शेर पहले की तरह दिलेर नहीं लगी। शादी से अपनी इज्जत का खौफ था और इसके यूं मेहनत करने पर इस शख्स ने आगे बढ़कर इसका बाजू पकड़कर इससे करीब खींच लिया। मुझे तुम्हारे भाई से फर्क नहीं पड़ता, तुम मेरी बीवी हो। झुककर इसके कंधे पर लब रखते वो जाज़बियत से इसकी आंखों में देखता गया।
اس سے پہلے کہ اس کے ساتھ مزید ضد لگاتی، اس کی منت کرتی کہ وہ یہاں سے چلا جائے، باہر دروازے پر دستک ہوئی اور اس کی رنگت زرد ہو گئی۔ خدا کا واسطہ اس کمرے سے مت آئیے گا، آپ یہیں رکے۔ ایسے وہیں کھڑا کرتی وہ دروازہ بند کر کے باہر گئی۔ اس کے قدم پہلی بار ڈگمگا رہے تھے، چہرہ مرجھایا ہوا تھا اور لب شدت سے دعا کر رہے تھے کہ اس کا بھائی نہ آیا ہو۔ دروازہ کھول دیا اس نے اور سامنے ظاہر ہی کھڑا تھا۔ آج اس کی کوئی بھی دعا قبول ہونے والی نہیں تھی۔ سلام کرتے ہوئے زاہد گھر میں داخل ہوا۔ کیا ہوا، اتنی گھبرائی ہوئی کیوں ہوں؟ زاہد اس کے چہرے کی طرف رات کو دیکھتے پہچان گیا تھا۔ کچھ نہیں بھائی، نہیں گھبرائی ہوئی نہیں ہوں۔ بڑی مشکل سے اس نے اپنے لڑکھڑاتے ہوئے لہجے پر قابو پایا جب اس کے کمرے کا دروازہ کھلا اور وہ شخص نمودار ہوا، اور زندگی میں پہلی بار اس نے کبوتر کی طرح آنکھوں کو بند کر لیا تھا، جیسے سامنے کھڑی ہوئی موت سے آنکھیں نہ ملانا چاہتی۔ ہم نے اس کی سانس اندر ہی اٹک کر رہ گئی۔ اس کا بھائی حیرت سے ملک کاشان کو دیکھ رہا تھا اور اپنے بھائی کی پشت پر کھڑی ہوئی لڑکی اپنی آنکھوں کو بند کیے زمین میں گری جا رہی تھی۔ اس نے ایسا تو نہیں چاہتا کہ حقیقت اس طرح اس کے بھائی کے سامنے آئے۔ اس کے بعد آنکھیں بھیگنے لگی جب اس نے زاہد کی آواز کو سنا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو ملک؟ وہ کل تک جو اسے اپنی ہوس سمجھ کر اس کی عزت کرتا تھا، آج اسے اپنی بہن کے کمرے سے نکلتا ہوا دیکھ کر سیخپا ہو کر اس کی جانب بڑھا اور ملک کا شان سینے پر بازو باندھے ہلکا سا مسکرایا۔ یہ تو تمہیں اپنی بہن سے پوچھنا چاہیے کہ میں یہاں کیا کر رہا ہوں۔ چمکتی ہوئی نگاہوں سے اس نے زاہد کی آنکھوں میں دیکھا اور زاہد ساکت رہ گیا۔ پلٹ کر ایک بار اپنی بہن کو دیکھنے کے بعد وہ ملک آشان کی جانب بڑھا۔ خبردار، پچھلی بار تو تم نے تماشا لگایا سو لگایا، لیکن اس بار تو میرے گھر میں کھڑے ہو کر میری بہن کی جانب انگلی بھی اٹھانے کی کوشش مت کرنا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ ملک اس کا گریبان پکڑ کر 5 سال اس نے ملک کے سامنے سر جھکا کر کام کیا، آج وہ سر اٹھا کر بات کرنا چاہتا تھا، سو کر رہا تھا۔ بہت بڑی بھول ہے تمہاری زاہد کہ میں تمہاری بہن کے پاس نہیں آ سکتا، بلکہ دنیا میں واحد ایک شخص میں ہی ہوں جو اس کے پاس آ سکتا ہوں۔ اس کی جانب ہاتھ بڑھا کر وہ اسے اپنے پاس آنے کا اشارہ کر رہا تھا اور زاہد کچھ ہلکا اور اس کے گریبان تک پہنچ گیا۔ بھائی چھوڑ دیں اسے، چھوڑ دیں پلیز۔ اس نے آگے بڑھ کر زاہد کو پکڑ لیا اور حیران و پریشان زاہد نے پلٹ کر یمنا کو دیکھا۔ میں نے سنا ہے کہ چھوٹے گھروں کے لوگوں میں بڑی تہذیب ہوتی ہے، گھر آئے دماغ کا گریبان نہیں پکڑتے، لیکن تم نے آج غلط ثابت کر دیا۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتا وہ مزید اپنی زہر آلود الفاظوں سے زخمی کر رہا تھا اور زاہد کسی بت کی طرح خاموش تھا، جیسے بولنے کی طاقت ہی سلب کر لی گئی ہو۔ شاید تمہاری بہن نے تمہیں بتایا نہیں کہ تمہاری بہن مجھ سے نکاح کر چکی ہے، بیوی ہے یہ میری۔ اس کا ہاتھ تھام کر وہ زاہد کے سامنے کھڑا ہو گیا اور وہ سر جھکائے کامتی کھڑی رہ گئی۔ یہ شخص کیا کہہ رہا تھا یمنا؟ وہ اپنے کردار پر لگی ہوئی تہمت سے نہیں گھبرایا تھا؟ اگر گھبرایا تو اس لڑکی کے فیصلے ہم سے، جو اس کی بیٹی تھی، بہن نہیں، وہ اتنا بڑا میں قدم اٹھا سکتی تھی وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ تمہاری بہن میری بیوی اور میں اسے لینے آیا ہوں، اپنے پاس لے جاؤں گا۔ بیویاں بھائیوں کے گھر میں اچھی نہیں لگتی، بلکہ شوہروں کے گھر میں اچھی لگتی ہیں۔ اس کا شوہر تھا اور اس روز اسے اپنے ساتھ لے کر گیا۔ نہ چاہتے وہ چلائی، بس اس نے بھائی سے کہا کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ جائے گی، اور پھر اس نے زاہد کی ہاری ہوئی آنکھوں کو دیکھا۔ وہی آنکھوں سے اسے جاتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ اسے یوں لگا جسے پہلی بار اس کے اندر کچھ ٹوٹ رہا ہے۔ مقادر ایک بار پھر اسے شاندار حویلی میں لے کر آیا اور خود مقدر کے حوالے کرتے ہوئے بالکل خالی تھی۔ جس طرح زاہد اسے دیکھ کر چونکا تھا، بلکہ اسی طرح نور بھی اسے دیکھ کر چونکی۔ یہ کون ہے بھائی؟ آپ اسے یہاں کیوں لے آئے ہیں؟ اپنے بھائی کے پہلو میں کھڑی ہوئی لڑکی کو دیکھ کر وہ پریشان تھا۔ جب کاشان کے بولنے سے پہلے وہ آگے بڑھی۔ شاید تمہیں اپنے بھائی نے بتایا نہیں ہے نور، میں یمنا کاشان ملک ہوں، تمہارے بھائی کی بیوی اور تمہاری بھابھی اور زاہد وقار کی بہن۔ یہاں پر بزدلی کا ہاتھ تھام کر وہ اس شخص کو اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دے سکتی تھی۔ بھابھی کیا مطلب؟ بھائی یہ لڑکی کیا کہہ رہی ہے؟ عادت کے مطابق بچوں کے انداز میں بات کرتی وہ لب نکال کر بھائی کی جانب بڑھی اور کاشان نے ایک تیز نگاہ یمنا پر ڈالی، لیکن اس کی نظروں کی پرواہ کیے بغیر وہ سیڑھیاں چڑھتی کمرے کی جانب بڑھ گئی، اسی کمرے میں جہاں سے اس روز اس نے اس شخص کو نکالتے ہوئے دیکھا تھا۔ نور نے کتنا بڑا ہنگامہ کھڑا کیا، اس نے کون کون سی وضاحتیں دی، یہ بات وہ نہیں جانتی تھی، لیکن جب وہ اسے بازوؤں سے آ کر دبا گیا تب اس نے سر اٹھا کر کاشان کو دیکھا اور ہلکا مسکرائی۔ تم بہت بڑی غلطی کر رہی ہو مجھ سے ٹکر لے کر، صرف اپنے اس بد کردار بھائی کو بچانے کے لیے جس سے میں نے تمہارے بدلے معاف کر دیا، اور اپنے دونوں بازوں کو چھڑوا کر 2 قدم دور ہوئی۔
खबरदार मेरे भाई को बद किरदार मत कहिएगा। आपके पास पैसे हैं, नाम है, मर्तबा है तो किसी के भी किरदार को जान लेंगे। तुम्हारे भाई ने मेरी बहन की इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश की है। वो इससे भी ऊंची आवाज में चीखा था। आपने देखा था? आपने अपनी आंखों से देखा था क्या? इस शख्स के लहजे पर ख्वाब ज्यादा होने के बावजूद वो 2 कदम दूर होकर फनकारी। नूर कभी झूठ नहीं बोल सकती, इसे मैंने पाला है। मैं इसे जानता हूँ, अपनी बहन की मोहब्बत में पागल हो गया। तो फिर आपने क्या किया? आपने जाहिद वकार की बहन पर निगाह डाली, इससे निकाह कर लिया। मामला बराबर हुआ तो अब पीछा छोड़ दे इनका, बख्श दे मेरे भाई को। अपने दोनों हाथों को जोड़ पर इन पर माथा टिकाती वो कहकर करीब से गुजरने लगी थी कि मुकाबिल ने इसे थाम कर इससे अपने करीब कर लिया। एक लम्हे में ही इसकी टोन बदल गई। वो बड़ी हिम्मत से झुककर इसके चेहरे का जायजा ले रहा था। इतनी आसानी से छोड़ दूं? आखिर इसकी बहन से निकाह की है तो फिर कुछ हकूक भी बनते हैं मेरे। आंख दबाकर इसके करीब झुकते हुए दिल नशीन सरगोशियों से कहता जा रहा था और वो काम कर दूर हुई। मैं नहीं मानती इस रिश्ते को और ना ही इस कुर्बत को तस्लीम करूंगी। वो जिद में इससे 4 कदम बढ़कर थी। तुम तस्लीम करो या ना करो, आज तुम्हारे शोहर के कमरे में पहली रात है और पहली रात के कौन से फराइज होते हैं तुम बात को जानती होगी। कान के करीब झुककर सरगोशी करते हुए वो इसे वहीं छोड़कर पलट गया। खाना इससे कमरे में देकर गई और कमरे से बाहर नहीं निकले। शाम के साए गहरे हो रहे थे। इससे अपने भाई की फिक्र थी, लेकिन इस बात का भी अंदाजा था कि अगर काशान मलिक इसका शौहर बन चुका है तो हमने इसे हर सूरत इसके साथ ये रिश्ता तस्लीम करना है। निकाह जैसे भी हुआ, लेकिन तलाक का दाग माथे पर लगाकर अपने भाई की दहलीज पर बैठकर इसके लिए मुश्किलात पैदा नहीं कर सकती। इस वक्त भी वो बेड पर बैठी थी, अपने हाथ की लकीरों को देख रही थी। जब कमरे का दरवाजा खुला और नूर अंदर दाखिल हुई, वैसे कुछ ज्यादा ही ख्वाब पा लिए मेरे भाई के साथ खड़े होकर आपने। वो सरासर बदतमीजी कर रही थी। इसके लहजे से मालूम होता था कि वो किस कदर बिगड़ी हुई अमीर जादी है, जिसे शायद अपने भाई की मोहब्बत ने सरफराज बना दिया। मैं भी देखती हूँ कि आप मेरे भाई की जिंदगी में कैसे रहती हैं। इसने इस लड़की के सामने कोई भी जवाब देना जरूरी नहीं समझा। बस इसे देखकर चेहरे का रुख मोड़ लिया और धमकियों से नवाजकर नूर तिलमिलाती हुई कमरे से बाहर चली गई। न जाने रात के 9 बजे वो कहां से कमरे में दाखिल हुआ। खाना खाया तुमने? वो पूछ रहा था और वो चुपचाप बैठी रही। मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ, इसने दोबारा अपना सवाल दोहराया। मैं आपको कुछ भी बताना नहीं चाहती। अपने काम से काम रखें। अपने से बड़े शख्स की शख्सियत से परेशान न होकर वो अपने वजूद को इसके लिए मजीद दिलचस्प बना रही थी। वो मुबहम सा मुस्कुराकर अपना कोट उतारता था। इसके जाए पड़ा था। कोई बात नहीं, अब थोड़ा टाइम अपने शौहर को दोगी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। इस पर झुका वो इसके लबों को फोकस कर रहा था और इससे पहले कि वो रोकती, नूर दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुई और वो दोनों एक लम्हे में एक दूसरे से दूर हुए। दोनों के चेहरे की रंगत सुर्ख थी और नूर बड़ी काटदार नजरों से इस लड़की को देख रही थी। इतना जल्दी बदल गया? बस बीवी आने की देर थी। वो अपने भाई से ज्यादा देर तो नाराज नहीं रह सकती थी। ऐसा कैसे हो सकता है मेरा बच्चा? वो मोहब्बत से हाथ खोलकर इसके जानिब बढ़ा। आइए आपको कॉफी पिलाती हूँ, इसके बाद आपसे ढेर सारी बातें भी करनी। इसका हाथ थाम कर वो कमरे से बाहर जाने लगी और बाहर जाने से पहले इसने पलट कर यमुना को देखा था, जैसे इसे वार्न कर रही हो। वो लड़की क्या थी, इससे क्या चाहती थी, यमुना को भी इस बात की समझ नहीं आ रही थी। लेकिन इतना तो होता था कि कुछ ऐसा पुरस्कार था जो इसे छुपाया जा रहा था, जिसका सामने आना न जाने कुत्तों के पोल खोल सकता था। नूर इसके लिए कॉफी लेकर आई। इसके साथ मिलकर कॉफी थी। वो दोनों बातें करते रहे। इसने नूर को यकीन दिलाया कि ये रिश्ता इन दोनों की रजामंदी से नहीं बल्कि एक जिद की बुनियाद पर बने। लेकिन फिर भी यमुना इसकी भाभी है। आप जानते हैं कि मैं इसे भाभी तस्लीम नहीं करूंगी। जिसके भाई ने मेरे साथ बात को अधूरा छोड़ा, वो अपने आंसू साफ करने लगी और काशान ने इसे अपने साथ लगाते हुए इसके बालों पर लब रखे। अपनी बहन को तकलीफ में देखना इससे गवारा नहीं था। वो कॉफी पीकर अपने कमरे में दाखिल हुआ। न जाने क्यों वो पहले से ज्यादा फ्रेश नहीं था। सर भारी हो रहा था। यूं लग रहा था जैसे इससे अभी क्या आ जाएगी। कमरे में दाखिल होते हुए बगैर इसकी जानिब देखे बेड पर लेटा और कुछ देर के बाद इसकी आंखें बंद हो गईं। कुछ था अजीब, बहुत अजीब। सारी नाराजगी को पसे पुश डालते हुए अगले दिन जाहिद से मुलाकात करने आया। तकरीबन 12 बजे के करीब वो कमरे से बाहर निकली। उसे मुलाजमा ने इसे जाहिद के आने के बारे में बताया था। वो लपक कर अपने भाई के सीने से जा लगी।
نور گھر پر نہیں تھی. اس نے بھائی کو ساری حقیقت کے بارے میں بتایا. زاہد اس کے پاس بیٹھا رہا جب تک کہ وہ سیڑھیاں اتر کر نیچے نہیں آیا. رات کی نسبت اب وہ فریش لگ رہا تھا لیکن آنکھوں میں سر ڈورے تھے. تم جانتے ہو نا کہ تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا. سرد نظروں سے زاہد کو دیکھتے ہوئے وہ کہہ گیا اور زاہد نے سر اٹھا کر اس کا چہرہ دیکھا تھا. آپ شاید نہیں جانتے کہ آپ میری بہن کو لے کر آئے ہیں. میں آپ جیسے شخص کے جنگل سے اپنی بہن کو آزاد کروا کر ہی دم لوں گا, یاد رکھیے گا. اور وہ اچھا خاصا اس کے گلے پڑنے لگا. اپنے بھائی کو اس نے جانے کے لیے کہہ دیا تھا. زاہد چلا گیا لیکن اس کے جانے کے بعد بھی وہ افسردہ رہی. اگلے چند دنوں میں مکمل خاموشی چھائی رہی. جہاں کاشان بالکل خاموش تھا وہیں نور نے بھی اپنے کمرے سے نکلنا ترک کر دیا اور خود کو ملی ہوئی مہلت کو غنیمت سمجھتے ہوئے اس نے بھی خود سے کسی کو نہیں چھیڑا. لیکن یہ خاموشی ایسی خاموشی تھی جو طوفان سے پہلے کی خاموشی ہو. اس روز اچانک ملک کاشان پر ہونے والے انکشاف نے اسے ہلا کر رکھ دیا. اس کے ذاتی اکاؤنٹ میں سے ایک بڑی رقم ڈپوزٹ ہوئی. اس کے چند ضروری فائل, بابا کی وصیت اور پراپرٹی کے چند کاغذات, ان سب چیزوں کا غائب ہونا شاید ایک ہی بار نہیں تھا لیکن اسے اسی دن پتہ چلا کہ لاکھ کوشش کے باوجود وہ پتہ نہیں لگا پا رہا تھا کہ آخر یہ سب کچھ کرنے والا کون ہے. بھٹک بھٹک کر اس کا شک اس لڑکی پر جا رہا تھا. یہ زاہد اسے یوں لگ رہا تھا جسے وہ دونوں مل کر اس کے ساتھ کوئی گیم کھیل رہے ہوں, صرف اس کی دولت کی خاطر. اس لیے آئے روز گزرتے ہوئے دیوار کے ساتھ لگا کر وہ دھاڑا, اگر تم مجرم ہوئی تو میں تمہارا گلا کاٹ دوں گا, یاد رکھنا. اور اپنی روتی ہوئی آنکھوں سے اس شخص کو دیکھتی وہ خاموش کھڑی رہی. کچھ تھا جو بہت پراسرار طریقے سے کیا جا رہا تھا. اس روز وہ ڈرائیور کے ساتھ زاہد کے گھر چلی گئی. اس گھر میں رہ کر وہ کوئی بھی الزام اپنے سر پر نہیں لے سکتی تھی. اگر وہ شخص پاگل ہو چکا تھا تو اپنے پاگل پن کا علاج خود کرتا. وہ رات حویلی پر اتری ہوئی آخری رات تھی جس رات کی شروعات باقی راتوں جیسی ہوئی. اس نے اپنا کاپی کا کام مکمل کیا اور کمرے میں چلا آیا. آج گھٹن تھی, بے چینی تھی, لیکن یہ بے چینی اور طرح کی تھی. اپنے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے وہ کچھ دیر ادھر سے ادھر چکر کاٹتا رہا اور پھر بیڈ پر آ کر اس کی آنکھیں آہستہ آہستہ بند ہونے لگیں. کیوں جیسے اس پر کوئی طلاسم بھونکا جا رہا تھا. یہ سونے کا وقت نہیں تھا بلکہ بیدار ہونے کا وقت تھا اور رات کی کسی پہر کو حقیقت میں بیدار ہوا. اس کے کمرے کے دروازے پر ہلکی سی دستک دی گئی اور جیسے اس کا نام پکارا گیا. وہ باہر نکلا تو گل زمان اس کا انتظار کر رہی تھی. اسے وہیں چھوڑتا وہ سیڑھیاں اتر کر آئی. جب اسے راہداری ایسے گزر کر داخلی دروازے کی جانب جاتی ہوئی لڑکی کو دیکھا. اس کے ہاتھ میں چند مزید کاغذات تھے, بیگز, بڑی بےہودہ ڈریسنگ میں وہ بغیر کسی خوف کے باہر جا رہی تھی. جیسے باہر کو اس کا انتظار کر رہا ہو اور وہ بھی اس کے پیچھے پیچھے باہر نکل آیا. نہیں باہر لاؤنج میں اس نے ازلان قریشی کو کھڑے دیکھا. ثاقب قریشی کا بیٹا جس کے باپ کے سنگین دشمنوں میں شمار ہوتا. اس کی بہن ازلان قریشی کی جانب بڑھ رہی تھی اور ازلان نے اس سے دیکھ لیا. اس رات پہلی بار اس پر انکشاف ہوا کہ جس بغاوت کو وہ باہر ڈھونڈ رہا تھا وہ بغاوت اس کے گھر میں پائی جاتی تھی. اس کی بہن بغیر کسی خوف کے اس اجنبی کی جانب بڑھتی چلی جا رہی تھی. اس نے ازلان کا گریبان پکڑ لیا. تمام ازمین وہ پہلے ہی خبردار کر چکا تھا. ازلان کی جانب سے دی گئی رقم سے زیادہ کثیر رقم اور وفاداری کی قیمت تھی. اس نے بس کچھ نہیں سوچا, وہ ازلان کو مارتا گیا جب تک اس کے سرخ سیال اس کے منہ اور ناک سے باہر نہ نکلے. تمہاری اتنی ضرورت ہے کہ تم میری پر ہاتھ ڈالو, میری بہن کے ساتھ مل کر میرے ساتھ دھوکہ کرنے کی کوشش کرو. تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے گھر میں قدم رکھنے کی. اسے مارتا چلا گیا. اس کی بہن کی چیخ و پکار اس کے کانوں میں گونج رہی تھی. ازلان قریشی نڈال ہو کر اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھے ہاتھ جوڑ گیا. میں نے سب کچھ اپنے باپ کے کہنے پر کیا. مجھے تمہاری بہن سے کوئی لگاؤ نہیں ہے. میں سب کچھ واپس کر دوں گا, مجھے جانے دو. اس سے یقین تھا آج وہ شخص کے ہاتھوں مارا جائے گا. اگر دوبارہ تو مجھے نور لین کے آس پاس یا میرے گھر کے قریب بھی نظر آئے تو تم نہیں جانتے میں تمہارے ساتھ کیا کروں گا. اس نے پسٹل اس کے ماتھے پر پھنکارتے ہوئے آخری وارننگ دے کر اس کی آنکھوں میں دیکھا اور ازلان قریشی اپنا ٹوٹا ہوا وجود سنبھال کر وہاں سے دوڑا. پہلی بار اس نے بے تحاشا سرخ آنکھوں سے پلٹ کر بہن کو دیکھا اور اس کے منہ پر ایک زناٹے دار تھپڑ دے مارا. اس پر وہ کبھی شک نہیں کر پایا. اس کی بہن بھی سے جھوٹ بول سکتی ہے اور یہی تو ہوتا ہے, کبھی کبھی ہمارے قریبی رشتے ہمیں اندھا کر دیتے ہیں اور اس اندھیرے میں گم ہو کر اپنا نقصان کرتے. اس نے بھی اپنا نقصان کر لیا.
جب پہلی بار اچانک اس کی بہن نے زاہد وقار پر الزام لگایا تب بھی اس نے اس طرح ہنگامہ کھڑا کر کے زاہد کو اپنی لپیٹ میں لے لیا اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی معصوم بہن بھی، لیکن شاید قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ وہ لڑکی جب اس کے قریب سے قریب تر چلی آئی تب اس پر نئے انکشافات ہونے لگے۔ وہ اس بات پر حیران تھا کہ وہ راتوں کو یوں سوتا ہے کہ اس سے اپنے قریب لیٹی ہوئی لڑکی کے بارے میں کچھ معلوم ہی نہیں ہوتا، اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، اور اگلا دن اسے اسی طرح بےتاب کرتا کہ یہ رکھتا ہے آج آہستہ سے اسے جانا تھا کہ کاغذات غائب ہونے لگے، اسٹڈی میں رکھی ہوئی فائلیں، اس کے ہاتھ میں لانے والے سارے لوگ اسے بدگمان ہونے لگے، آہستہ سے رقم اس کے اکاؤنٹ سے ٹرانسفر ہونے لگی، اور یہ سب کچھ کرنے والی اس کی بہن تھی۔ جان قریشی کے ساتھ مل کر اس کے اشاروں پر چل کر ساری دولت ہتھیا کر اپنے بھائی کا نقصان کرنا چاہتی تھی، اور وجہ تھی اذلان قریشی کے دکھائے ہوئے خواب اور وہ محبت جو کبھی اس سے کر ہی نہیں پایا، نہ ہی کر سکتا تھا۔ اس محبت نے اس لڑکی کو اتنا نقصان پہنچا دیا۔ آج جب اسے حقیقت معلوم ہوئی تو اپنے بھائی کی ڈانٹ مار اور بے یقینی سے زیادہ تکلیف اسے اس بات کی تھی کہ اسے محبت کی تھی۔ یہ کچی عمر کے پکے جذبے تھے جنہوں نے اسے پاگل کر دیا اور باپ جیسے بھائی کے خلاف کھڑا کر دیا۔ وہ اپنے کمرے میں آیا تو اپنے بالوں کو مٹھی میں دبوچ کر پہلی بار ہارتے ہوئے انداز میں فرش پر بیٹھا تھا، بالکل اس طرح جس طرح وہ لڑکی بیٹھ جایا کرتی۔ ہر طرح سے نا امید ہو کر وہ کیسے اپنے بھائی کو بچانے کے لیے آئی، اس نے کیسے بڑے علاقے کے سامنے زاہد پر الزام لگایا۔ سب کچھ اس کی آنکھوں کے سامنے چل رہا تھا، بے یقینی اور صرف بے یقینی تھی۔ یہ صرف ایک رات کی تکلیف نہیں تھی، آنے والا پورا ہفتہ اس نے اسی کمرے میں گزار دیا۔ نور لین نہ جانے کتنی بار اس کے پاس آئی معافی مانگنے کے لیے، لیکن وہ اس سے ملنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ اپنے اندھے اعتماد کی تکلیف کا ازالہ اتنی جلدی نہیں تھا۔ ہر طرف سے بے بس ہو کر اس روز پہلی بار زاہد اور یمنا سے ملنے کے لیے چلی گئی۔ وہ حیران و پریشان سے دیکھتی رہ گئی۔ وہ تو سمجھی تھی کہ اس کے چلے جانے کے بعد وہ شخص اب سکون میں ہے، اپنا بدلہ لے کر اسے فراموش کر چکا ہے، لیکن وہاں اتنے بڑے ہنگامے کھڑے ہو گئے کہ یمنا روتے ہوئے اسے بتا رہی تھی اور وہ بس چپ چاپ بیٹھی رہی۔ یہاں کیا کرنے آئی ہو؟ جاؤ اپنے گھر میں۔ کمرے میں داخل ہونے والا زاہد دھاڑا تو یمنا آگے بڑھ کر اس کا بازو پکڑا اور اسے باہر لے گئی۔ وہ مہمان ہے اور سب سے بڑھ کر وہ اس شخص کی بہن ہے جو آپ کی بہن کا محافظ ہے۔ زاہدہ تھا اسے کاشان کے جنگل سے آزادی دلوا دے، لیکن اپنی بہن کی آنکھوں میں جلتے ہوئے عجیب سے دیے سے بےتاب کیے ہوئے تھے۔ وہ کس طرح راتوں کو جا کر بے قرار رہتی، کس طرح اس شخص کے آنے کا انتظار کرتی رہتی۔ اسے معلوم تھا شاید یہ اسی نکاح کا اثر تھا کہ وہ اس کے متعلق سوچنے لگی تھی، اس کی قرب کو محسوس کرنے لگی تھی۔ وہ شام جب نور اس کے گھر سے جانے لگی تو نہ جانے اس کے ساتھ وہ بھی چلی گئی۔ اس نے ظاہر سے اجازت لی اور وہ خاموش رہ گیا۔ ایک شخص اگر آپ کو تکلیف دیتا ہے تو حق تو یہی بنتا ہے کہ آپ اسے تکلیف میں دیکھ کر خوش ہو، لیکن نہ جانے کیوں اس کا دل اداس تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوئی تو صوفے پر بیٹھا ہوا اس کے ہاتھ میں کچھ فائلز تھیں، شاید ابھی وہ کوئی میٹنگ اٹینڈ کر کے آیا۔ اس نے پلٹ کر یمنا کو دیکھا اور پھر دیکھتا رہ گیا۔ بے اختیار فائل سائڈ پر کرتے ہوئے وہ اس کے سامنے آ گیا۔ تم واپس آ گئی ہو؟ اس سے بے یقینی سے کہہ دیا اور یمنا نے سینے پر بازو لپیٹ لیا۔ جی، کیونکہ مجھے اندازہ تھا کہ میرے شوہر کو میری ضرورت نہیں ہے، شاید وہ مجھے ساری زندگی لینے کے لیے نہ آتے، اور شرمندہ ہو کر رہ گیا۔ ایسا نہیں ہے، آج اس کی آنکھوں میں وہ چمک نہیں تھی، لہجے میں مغروری نہیں تھی، بس شرمندگی تھی۔ مجھے لگا کہ شاید مجھے خود کے قابل نہ سمجھتے ہوئے اب تم میرے گھر میں لوٹ کر نہ ہو۔ اختیار اس کے چہرے کو تھامتے ہوئے بے قراری سے کہہ گیا اور یمنا کا دل اس کے لمس پر دھڑکا۔ کیا اتنا آسان ہے کسی سے رشتہ بنا کر اسے بھول جانا؟ وہ پوچھ رہی تھی اور نفی میں سر ہلاتا وہ اس کے ماتھے سے ماتھا ٹکا گیا۔ تم جانتی تم نے میری نظر میں اپنے معیار کو کتنا بلند کر لیا ہے۔ تم اس شخص کے پاس ہو جس کے پاس لوٹنا تمہارا حق نہیں بنتا۔ وہ اقرار کر رہا تھا چاہے اتنی اذیتوں کے بعد بھی۔ عقل ٹھکانے آ گئی اور یمنا نے آگے بڑھ کر اس کے سینے پر سر رکھ لیا۔ اب اسے کیا بتاتی کہ اگر دل میں بس ہوتا تو وہ روٹ کر بیٹھ جاتی، لیکن جہاں دل ہی مخالف ہو جائے وہاں سارے رشتوں کو سائڈ پر کرتے ہوئے اسے ایک شخص کا انتخاب کرنا پڑتا جو آپ کا محرم ہوتا ہے۔ کتنے دنوں میں اسے سکون نہیں آیا اور آج صرف سکون تھا۔ بڑی جاذبیت سے اس کے لبوں پر جھکتا ہوا وہ اپنی محبت کی مہر ثبت کر گیا اور سکون سے آنکھیں بند کر دی۔ یمنا نے اسے سکون دینا چاہا، دو دلے کی تال پر دھڑک رہے تھے۔ وہ جانتی تھی کہ نور سے غلطی ہو گئی اور ان لوگوں میں سے نہیں تھی جو رشتوں کے درمیان دراڑیں ڈال کر انہیں ایک دوسرے سے الگ کر دیں۔
اسے یقین تھا وہ نور کے ساتھ اسے منانے میں کامیاب ہو جائے گی، وہ زاہد کے دل سے بھی بدگمانی نکالنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ کون جانتا تھا کہ محبت کی شروعات کرنے والے 2 دن آئیڈل کپل بن کر ابھریں گے، جن کے دل میں ایک دوسرے کے لیے دھڑکیں گے۔ وہ رشتہ صرف ایک ضد اور بدلے میں بنایا گیا اتنی مضبوط بنیاد رکھتا تھا کہ داد طلب بن جائے۔ کوئی نہیں جانتا کہ نور لین سکندر کے مقدر میں کیا لکھا ہوا تھا، وہ سرفراز انسان جسے دنیا زاہد وقار کے نام سے جانتی تھی، یا پھر ساری عمر کا پچھتاوا، یہ تو صرف خدا جانتا تھا۔